मसीह के ज़िंदा और जलाली नाम में सबको सलाम। खुदा का शुक्र करते हैं, बाप जी की तारीफ़ करते हैं आज के दिन के लिए, नई रोशनी के लिए, ज़िंदगी के लिए, सेहत के लिए, सलामती के लिए कि खुदा ने हमें ये नई सुबह दी ताकि हम सब शुक्रगुजारियों के नजरानों के साथ उसकी पाक हजूरी में आएँ, अपने आप को धोएं, पाक करें, ताकि लायक तौर पर जब हम अपने बाप की हजूरी में आके मांगते हैं तो वो अपने रहम से, अपने फजल से हम पर बरकत पे बरकत करते हैं। प्रेज़ द लॉर्ड। और जिस तरह हमने देखा कल कि खुदावन ने किस तरह कलाम दिया था कि मुसीबत के दिन सिर्फ हमने क्या करना है, अपने खुदावन से फरियाद करनी है, खुदा से मांगना है। और खुदा ने कहा कि मैं दूंगा तो इसलिए तू मेरी तमजीद करेगी। प्रेज़ द लॉर्ड। हमें तमजीद और हमद करनी है, उसकी शुक्रगुजारी करनी है, उसके नाम को मुबारक कहना, क्योंकि वही खुदावन मुबारक बात के लायक है। और मुबारक है मेरा और आपका खुदा जो हर रोज़ हमारा बोझ उठाता है। और आज के ज़िंदा कलाम के लिए हम देखेंगे ज़बूर 17 उसकी 8 आयत में यूँ लिखा है, मुझे आँख की पुतली की तरह महफूज रख, मुझे अपने परों के साए में छुपा ले। पाक कलाम पढ़ जाने पर खुदा की बरकत हो, खुदा का शुक्र हो, खुदा की तारीफ हो। यहाँ एक बेकसूर आदमी खुदा से दुआ कर रहा है, दाऊद की दुआ है ये। ज़बूर नवीस खुदा से इल्तिजा कर रहा है, उससे मांग रहा है कि खुदावंद हक की सुन, मेरी फरियाद पे तवज्जो कर, मेरी दुआ पर जो बेरागा मेरे लबों से निकलती है, जो शुक्रगुजारी के नजराने हैं। मैं और आप अपने खुदा को कुछ नहीं दे सकते सिवाय शुक्रगुजारी के। और जब हम उससे मांगते हैं तो वो फिर हम पर रहम करता है। इसी तरह हम देखते हैं खुदावन हमारी चट्टान है, हमारा किला है, हमारा छुड़ाने वाला, हमारा खुदा हमेशा जिस पर हमें भरोसा रखना चाहिए। वही हमारी सुपर है, वही हमारी नजात का सिंग है, वही हमारा ऊंचा बुर्ज है। मैं खुदावंद को जो सताइश के लायक है पुकारूंगी, और जब मैं पुकारूंगी तो मेरा खुदा मुझे छुड़ाएगा। उसने वादा किया है कि हर दुश्मन से हमें छुड़ाएगा, हमें बचाएगा और हमें अपने परों में छुपा लेता है। प्रेज द लॉर्ड। क्योंकि खुदावंद हमारी सुपर है, हमारा खुदा हमारा फ़क्र है। हमने सिर्फ अपने खुदा पर फ़क्र करना है, वो हमें सरफराज करता है, वही हमें सर बुलंद करता है। खुदा का जिंदा कलाम हमेशा हमारे अंदर होना। और हम देखें ज़बूर 36 की 7 में, आए खुदावन तेरी शफ़क़त क्या ही बेशतर कीमती है, बनी आदम तेरे बाजुओं की साए में पनाह लेते हैं। हमने क्या करना है, उसकी पनाह में आ जाना है। उसकी पनाह, उसके बाजू, वो कहता है उसका हाथ छोटा नहीं हो जाता। इसलिए हमने सुबह अपने बच्चों को बताना है कि उठकर ज़बूर 91 की प्रोटेक्शन को मांगना है, ताकि हम हमेशा खुदा के साए में रहें, खुदा के परों में रहें, हक ताला के पर्दे में रहें। क्योंकि यहाँ अगर हम नहीं बोते तो बाहर से कोई बो देता है। इधर मेरी कज़न थी और उसके बेटा था और वो कहीं यूएसए में बाहर लड़ाई कर रहा था, कहीं बच्चों ने उसे मारा और एक उसकी आंख ज़ाया हो गई। अगर वो कलाम में होता, या जब हम नहीं बोते तो बाहर वाला बो जाता है, अगर वो कलाम में होता, वो खुदा से मांगता तो खुदा उसकी प्रोटेक्शन करता। क्योंकि खुदा के वादे हैं ना, वो संभालेगा, वो बचाएगा। आँख की पुतली की तरह, आँख के इतनी नाजुक जगह है जो बदन का चिराग है, अगर ये चिराग ही बंद हो जाए तो इंसान कैसे जिएगा। इसी तरह मेरे हस्बैंड की भी एक कज़न थी, वो उनका भी मैंने सुना था, बताया गया था कि उसकी भी आंख बचपन में ऐसे खेलते हुए ज़ाया हो गई, या भाई ने चोट मतलब कुछ मारा और चोट लग गई। तो मतलब जब हम अपने बच्चों के लिए सुबह ही उठ के कलाम की प्रोटेक्शन को मांगते हैं और उन्हें हथियारों से लाद देते हैं, उन्हें बता देते हैं कि इस कलाम को लेना है, इस कलाम के वादों पर अपने आप को अप्लाई करना है, तब खुदा का कलाम पूरा होता है। अगर हम बच्चों को नहीं सिखाएंगे तो फिर कौन सिखाएगा। उन्होंने बुरे वक्त से, बुरे हालातों से दुश्मन का मुकाबला करना है, उसके लिए हमें सिर्फ कलाम के हथियारों को लेना है। इसी तरह अगर हम ज़बूर 18 को देखें तो उसकी 1 से 3 देखें, क्या है खुदावंद है मेरी कुव्वत, मैं तुझसे मोहब्बत रखती हूँ। खुदावंद मेरी चट्टान और मेरा किला है, वही छुड़ाने वाला, वही बचाने वाला, हमें जिस पर भरोसा रखना है। जब हम उस पर भरोसा रखते हैं तो वो अपने लोगों को शर्मिंदा नहीं होने देता, बल्कि दुश्मन से बचाता है। इसी तरह ज़बूर
زبور 57:3 میں دیکھیں کہ وہ میری نجات کے لیے آسمان سے بھیجا گیا۔ ہمارا خداوند ہمارے لیے زمین پہ صرف اس لیے آیا کہ وہ ہمیں ہر برائی سے، برے وقتوں سے، برے لوگوں سے، بری صحبت سے بچا لے، اور اس کی شفقت ہمیشہ ہم پر بنی رہے۔ اور جب ہم اس سچائی میں چلتے ہیں تو خدا ہمیں کیا کرتا ہے؟ بچاتا ہے۔ اسی طرح اگر زبور 63:7 میں، اس لیے کہ تو میرا مددگار رہا ہے اور میں تیرے پروں کے سائے میں خوشی مناؤں گا۔ جب ہم اس میں رہتے ہیں، جب ہم اس سے پوستہ رہتے ہیں تو وہ ہمیں چھڑاتا ہے۔ اسی طرح زبور 91:4 میں کہ وہ تجھے اپنے پروں سے چھپا لے گا اور تجھے اس کے بازوں کے نیچے پناہ ملے گی۔ اس کی سچائی ڈھال اور سپر ہے۔ اسی طرح وہ جس طرح مرغی اپنے بچوں کو پروں میں چھپا لیتی ہے برے وقتوں سے، برے شکار ہونے سے، اسی طرح ہمارا خدا بھی ہمیں بچاتا ہے۔ اسی طرح ہمارا خدا بھی ہمیں اپنے پروں میں محفوظ رکھتا ہے۔ اگر ہم روت 2:12 میں دیکھیں کہ خداوند تیرے کاموں کا بدلہ دے، بلکہ خداوند اسرائیل کے خدا کی طرف سے جس کے پروں کے نیچے تو پناہ لینے کے لیے آئی ہے اور لے گی، تجھ کو پورا اجر ملے گا۔ یقینی اجر ہے جب ہم خدا پر ایمان رکھتے ہیں، جب ہم خدا پر توکل کرتے ہیں تو خدا کا کلام کہتا ہے کہ وہ ہمیں کیا کرتا ہے؟ بچاتا ہے۔ اسی طرح خدا کا کلام ہمیں سکھاتا ہے، زبور 103 اس کی 4-5 میں ہے کہ وہ تیری جان ہلاکت سے بچاتا ہے، وہ تیرے سر پر شفقت اور رحمت کا تاج رکھتا ہے، وہ تجھے عمر بھر اچھی اچھی چیزوں سے آسودہ کرتا ہے، وہ تجھے عقابوں کی مانند عرص و نوجوان کر دیتا ہے۔ جب ہم اس کے راستوں پہ چلتے ہیں، جب ہم خدا کی پاک مرضی کے مطابق چلتے ہیں تو خدا اپنے راستے پہ چلنے والوں کی ہر ضرورت کو پورا کرتا ہے اپنے الہی خزانوں سے۔ اور پھر جو اس کی عبادت کرتا ہے، جو اس کے کلام کے مطابق چلتا ہے، خدا کہتا ہے اس گھر کو، ان لوگوں کو، اس خاندان کو میں کیا کرتا ہوں؟ برکت دیتا ہوں۔ اسی طرح وہ گھرانہ جو خدا میں چلتا ہے، خدا کی مرضی کے مطابق رہتا ہے، اس میں محبت بھی ہے، اس میں شفقت بھی ہے، اس میں سکون بھی ہے، اس میں اطمینان بھی ہے۔ ہاں، چلنا تھوڑا مشکل ہے، لیکن جب ہم چلنا سیکھ جاتے ہیں نا، پھر کوئی مشکل ہمارے ساتھ نہیں رہتی۔ آہستہ آہستہ جب ہم خدا میں بڑھتے جاتے ہیں تو خدا ہمیں اپنی قدرت سے بھر دیتا ہے۔ پریز دی لارڈ۔ آئیں ہم سب کے لیے اپنے ہاتھوں کو بلند کریں تاکہ ہر گھرانے میں، ہر گھر میں نجات آئے، تاکہ ہر کوئی خدا پر ایمان رکھے۔ جب ہم ایمان رکھتے ہیں کہ خدا ہی زندہ اور نجات دہندہ ہے تو ہی ہماری زندگیوں میں، ہمارے گھروں میں خداوند آ جاتا ہے۔ ہم اسے پہن لیتے ہیں کیونکہ ہم اس کا اقرار کرتے ہیں۔ ہم اپنے بدن میں جب اس کو بو لیتے ہیں، وہ بیج کو، وہ سیڈ کو، اس قدرت کو، تو پھر وہ قدرت ہمارے اندر، ہمارے گھروں میں کام کرتی ہے۔ تو پھر ہمارے اٹھنے، بیٹھنے، چلنے پھرنے سے ہمیں لوگوں کو بتانا نہیں پڑتا کہ ہم خدا میں ہیں، بلکہ ہمارے کرداروں سے خدا نظر آتا ہے۔ ہمیں سب کو اس کلام کی قدرت کو لینا ہے تاکہ خدا ہمیں ہمیشہ محفوظ رکھے گا، کیونکہ خداوند نے بیٹے کو دنیا میں اس لیے نہیں بھیجا کہ دنیا پر سزا کا حکم کرے، بلکہ اس لیے کہ دنیا اس کے وسیلے سے نجات پائے۔ ہم نے اس نجات کو لینا ہے، ہم نے اس کلام کی قدرت کو اپنے اندر بسا لینا ہے، اپنے نہیں بلکہ ان لوگوں کے لیے بھی جو آج بھی خدا سے ناواقف ہیں، جو آج بھی نہیں جانتے کہ خدا ہی ایک راستہ ہے، خدا ہی زندگی ہے۔ آج ہمیں یہ کلام دنیا کے انتہا تک دینا ہے، جہاں بھی موقع ملے بیج بو دیا کریں تاکہ لوگ بچائے جائیں۔ خدا کہتا ہے اگر زمین پر ایک جان بچتی ہے تو آسمان پہ جشن ہوتا ہے۔ اگر ہم اپنے باپ کی مرضی کو مانتے ہیں اپنی زندگیوں میں، اپنے گھروں میں، تو ہمیں ضرور خدا کے کلام کو دنیا کی انتہا تک پہنچانا ہے۔ آپ نہیں جانتے کہ آپ کتنی زندگیوں کو بچا لیں گے۔ خداوند ہم سب کو بڑا فضل دے تاکہ ہم کلام کو شیئر کریں، کلام کو دنیا تک پہنچائیں۔ آپ جہاں بھی موقع ملتا ہے کلام کو لے کر جائیں اور خدا کے کلام کو دنیا کی انتہا تک لے جائیں، کیونکہ خدا نے ہم سب کو اختیار بخشا ہے۔ یہ حکم دیا گیا ہے کہ میری خوشخبری دنیا کی انتہا تک جائے۔ تو خدا باپ ہمیں اپنے فضل سے، اپنی قدرت سے اور اپنی قوت سے بھر دے تاکہ ہم صرف خدا کے پاک کلام کو پورا کریں، نہ کہ دنیا کو خوش کریں۔ دنیا کو کوئی خوش نہیں کر سکتا، ہمیں صرف خدا کی خوشی کو پورا کرنا ہے۔ جب خدا خوش ہوتا ہے تو وہ ہم سب کو برکت پہ برکت پہ برکت دیتا ہے۔ خدا باپ سب کو
बरकत दे, तमाम घरों के खित्ते भरे रहे बाप जी, कभी कोई कमी और कभी कोई कमज़ोरी ना हो। यीशु नाम में कुदरत, कुव्वत, ताकत पाई जाती है बाप। आपने कहा उसी नाम से जो आसमान और ज़मीन के नीचे हमें बख्शा गया, उसी नाम से हम सब बीमारों को आपकी हजूरी में रखते हैं, क्योंकि आप शाफी हो और आप शिफा देने वाले बाप हो। बाप सबको शिफा दे ताकि हर जुबान आपका शुक्र करे और हर घुटना आपके आगे झुक जाए। प्यारे बाप जी, जितने सफ़र में हैं बाप जी, उनके सफ़र मुबारक करें ताकि वो शुक्रगुजारियों के नजरानों के साथ आए कि खुदा के वादों के मुताबिक मैं सही सलामत गया और सही सलामत आपके पाक कदमों में फिर हजूरी में आया हूँ, अपने घर में वापस आया हूँ। खुदा बाप सबको बरकत दे, सब घरों में खुदा बाप आपकी हजूरी मामूरी को मांगती हूँ यीशु नासरी के नाम से, आमीन। यकीनन भलाई और रहमत उम्र भर हम सब के साथ साथ रहेगी, क्योंकि उसका वादा है, और खुदा हम अपने बाप के घर में सुकूनत करेंगे। आमीन। गॉड ब्लेस यू ऑल।